अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। मुझे पता है बहुत ज़्यादा टाइम हो गया और बहुत वक्त के बाद मैं ये वीडियो लेके आई हूँ। कुछ मसले हो गए थे जिसकी वजह से मुझे वक्त नहीं मिल पा रहा था और मैं ये नहीं कर पा रही थी। खैर, अब इस बार मैं आपके लिए लेके आई हूँ बीबी सिक्कट की कहानी। बीबी सिक्कट की कहानी बहुत मुफीद है, मैंने बहुत बार आजमाया है और उसमें बहुत झटपट काम होता है, मतलब ऑनन फॉनन में काम होता है। इसका तरीका जो है वो थोड़ा अलग है और उसकी तफसील मैं आपको बताती हूँ कि आपको किस तरह ये करना है। आप अगर मेरा वीडियो ध्यान से सुनेंगे तो मैं हर चीज बहुत डिटेल में बताती हूँ ताकि कोई भी कंफ्यूजन नहीं हो। मेरे पिछले वीडियो में बहुत सारे क्वेरीज आए थे, बहुत सारे क्वेश्चंस आए थे, लोगों को बहुत सारे कंफ्यूजन हो रहे थे, जबकि मैंने सब कुछ साफ साफ बता दिया था। मैं खुद ये दूसरों से सीखती हूँ और ये सब करती हूँ, ट्राई करती हूँ, तो मुझे पता है क्या क्या सवाल आपके दिमाग में आ सकते हैं। तो उस हिसाब से ही मैं आपको वीडियो बना के देती हूँ। तो आप प्लीज स्टार्टिंग से लेके एंड तक अगर एक बार वीडियो सुन लें, उसके बाद आप लोग खाली कहानी तक जम करके कहानी सुन सकते हैं। पर एक बार आप स्टार्टिंग से एंड तक वीडियो सुने तो आपको पूरा तरीका उसका सही सही मालूम हो जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। बीबी सिक्कट की कहानी जो है, इसका तरीका ये है कि सबसे पहले आपको आपकी जो मुराद है वो बहुत स्पेसिफिक होनी चाहिए, ठीक है। इसमें आप कोई सब्जेक्टिव मुराद नहीं कर सकते हैं कि जैसे मसलन हुआ कि मेरा वजन कुछ कम हो जाए। ये आपको नहीं करना है। अगर आपको अपनी सेहत के लिए करना है तो आपको नियत करनी है कि मेरी अगर कोई बीमारी है तो आपकी वो बीमारी ठीक हो जाए, या आपको अगर अपना वजन कम करना है तो समझिए कि आपके 10 किलो वजन कम हो जाए। आपको बहुत स्पेसिफिक रहना है, या मेरी इनसे मुलाकात हो जाए या मेरी इनसे बात हो जाए। आपको ये नहीं करना है कि हमारा रिश्ता ठीक हो जाए। ये थोड़ा सब्जेक्टिव हो जाता है, इसके लिए वजीफे करने पड़ते हैं। पर जैसे आपको किसी से मुलाकात करनी है, या आपको किसी से मिलना है, या आपको किसी से बात करनी है, या इस तरह के बहुत ऑब्जेक्टिव टाइप के नियत आपको माननी पड़ेगी, ठीक है। उसके बाद आपको वजू करना है। वजू करना मैंडेटरी है, इसको आप स्किप नहीं कर सकते हैं। वजू आपको करना है। वजू करते वक्त आपको अपनी नियत को, अपने मुराद को अपने जहन में रखना है और आपको अच्छी तरह से वजू करना है। वजू करने के बाद, अभी इस कहानी में बोला जाता है 2 पैसे। अब 2 पैसे का तो कुछ मिलता नहीं है, तो दो का हिसाब रखते हुए हम लोग 20 रुपए के या 200 रुपए के अपनी हैसियत के मुताबिक आप पैसे निकालेंगे और आधे पैसों का तिल लेंगे और आधे पैसों का गुड़ लेंगे। मसलन अगर आपने 20 रुपए लिए हैं तो आप 10 रुपए का तिल लेंगे, सफेद तिल, और 10 रुपए का गुड़ लेंगे। अब आप उसको चाहें तो आप उसको अलग अलग भी रख सकते हैं। अगर आप चाहें तो आप उसकी मिठाइयाँ भी बना सकते हैं। आप जिस तरह चाहें उसको रख सकते हैं। मैं यूजुअली क्या करती हूँ कि मैं उसको, गुड़ को थोड़ा सा मेल्ट करके उसमें तिल बना के उसकी चिक्की की तरह बना लेती हूँ। ये आपको तब करना है जब आपकी मुराद पूरी होगी, ठीक है। जब आप नियत कर रहे हैं, जब आप वजू कर रहे हैं, उस वक्त आपको सिर्फ 20 रुपए या 200 रुपए, उससे ज्यादा की जरूरत तो है भी नहीं, आप निकाल के अलग कर दें और नियत कर लें कि जब मेरा ये काम हो जाएगा या ये मेरी ये मुराद पूरी हो जाएगी, मैं इन पैसों का तिल और गुड़ मंगवा के बीबी सिक्कट की कहानी सुनूंगी। फिर इंशाल्लाह जब 7 दिन में, 14 दिन में, 21 दिन में, जब भी आपकी मुराद पूरी होती है, आपको उन्हीं पैसों को, उसी नोट को निकालना है। आप ऐसा कुछ भी नहीं करेंगे कि 20 रुपए तो मेरे पास हमेशा रहते हैं, नहीं। आपको नियत करके वो पैसे अलग निकालना है। आपको नोट में निकालना है, नोट में निकालिए, चेंज में निकालना है, चेंज में निकालिए, जैसे निकालना है वैसे निकालिए, ठीक है। अच्छा, फिर जब आप ये पैसे निकालेंगे, आप मिठाई बनाएंगे या जिस तरह भी आपको उसको पेश करना है आप उस तरह पेश करेंगे। वैसे ही जैसे रहता है उसी तरह अगर पेश करना है तो आप उसी तरह पेश करें, कोई भी रूल नहीं है ऐसा। और फिर आप वो कहानी सुनेंगे और आप वो मिठाई खुद भी खाएंगे और आप दूसरों को भी खिलाएंगे, ठीक है। ये बहुत सिंपल और बहुत छोटी कहानी है, पर ये बहुत तासीर रखती है। इसीलिए मैं आपको रेकमेंड करूंगी, कोई भी काम जो आपको झटपट करना हो उसको आप नियत करके ये जरूर आजमाएं। ये माशाल्लाह बहुत असर रखती है। और आप लोग सबको रमजान की बहुत बहुत मुबारकबादी। आई होप सबके रोजे अच्छे चल रहे होंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बीबी सिक्कट की कहानी। एक गरीब बेवा की एक लड़की थी। उसकी कोई औलाद नहीं होती थी। बड़ी मन्नत व मुराद मांगी मगर औलाद नहीं हुई। सब परेशान थे। इतने में एक औरत आई। उसने दरियाफ्त किया कि परेशान क्यों हो। लड़की और उसके वालिदैन से हाल मालूम किया और फरमाया कि तुम लोग बावजू होकर बीवी सिक्कट की नाम के 2 पैसे रखो और नियत कर लो।
انشاءاللہ تمہاری مراد پوری ہوگی۔ اسی وقت لڑکی کے والدین نے باوضو ہو کر یہ نیت کر لی کہ میرے لڑکی کی اولاد ہوتی ہے تو ہم یہ کہانی سنیں گے۔ خدا کی قدرت سے اسی ماہ میں حمل قرار پایا۔ 9 ماہ پورے ہوئے اور لڑکا پیدا ہوا۔ یہ لوگ کہانی سننا بھول گئے۔ ایک دن یکا یک لڑکا غائب ہو گیا، یعنی کہار کے آوے میں چھپ رہا تھا، اور کہار نے آوے میں برتن پھیلا کے بند کر دیا۔ برتن جلانے کی غرض سے آوے میں آگ بھی لگا دی تھی۔ اس لڑکے کی ماں اور نانی اس لڑکے کی تلاش میں نکلے۔ اسی وقت ان لوگوں کو خیال آیا کہ ہم نے بیوی سکٹ کی کہانی نہیں سنی۔ پھر یہ نیت کی کہ اگر لڑکا مل جائے گا تو کہانی ضرور سنیں گے۔ یہ کر دونوں آ کر مکان میں بیٹھ گئے۔ جس وقت کہار نے آوے کو کھولا تو دیکھتا ہے کہ تمام برتن ہیرے و جواہرات ہو گئے ہیں۔ تمام برتن نکالنے کے بعد وہ لڑکا نکل آیا۔ یہ شہرت تمام گاؤں میں ہو گئی۔ یہ سن کر لڑکے کی والدہ اور نانی آئی اور کمہار کو معلوم ہوا کہ یہ لڑکا انہی کا ہے، تو ان لوگوں سے کہا میری اولاد نہیں ہے، اس لڑکے کو مجھے دے دو۔ لڑکا ملتے ہی اس کی نانی نے 2 پیسے کا تل اور 2 پیسے کے گڑ لا کر حضرت بی بی سکٹ کی کہانی سنی اور لڑکے کو اپنے ساتھ لے گئی، اور کمہار کو بھی تھوڑا سا تل اور گڑ دے دیا تھا۔ اس کمہار نے ایک ایک ہانڈی 500 میں بیچی۔ ایک غریب کے یہ حال سن کر نیت کی کہ میری شادی ہو جائے گی تو میں بھی یہ کہانی سنوں گا۔ اس کی برکت سے اس کی شادی کی تاریخ مقرر ہو گئی، لیکن یہ کہانی سننا بھول گیا۔ نتیجہ یہ ہوا کہ رات کے وقت دلہن کے مکان جاتے ہوئے گھوڑا ٹھوکر کھا کر گر گیا اور دولہا گرتے ہی مر گیا۔ دولہے کو کہانی کی نیت کرتے وقت ایک عورت نے سن لیا تھا۔ اس نے کہا کہ رونا بند کرو اور مجھے 2 پیسے دو، دولہا ابھی اٹھ بیٹھے گا۔ دولہے کی نانی نے فوراً اس عورت کو 2 پیسے دیے۔ عورت نے 1 پیسے کا گڑ اور 1 پیسے کے تل منگوا کر بی بی سکٹ کی کہانی کہہ کر تھوڑا تل اور تھوڑا گڑ دولہے کے منہ میں لگایا، اور اسی وقت دولہا کلمہ پڑھتا ہوا اٹھ بیٹھا۔ تمام عزیز اقربار خوش ہو گئے۔ پھر دولہا دلہن نے مل کر کہانی کو بغور سنا اور تل و گڑ بہت خوشی سے کھائے اور آرام سے زندگی بسر کی۔ ایک بادشاہ کی لڑکی تھی، اس کی شادی نہیں ہوئی تھی، تو اس نے اس عورت کو یعنی لڑکے کے نانی کو بلایا اور بڑھیا حاضر ہوئی۔ اس نے پوچھا کہ ہماری لڑکی کی شادی نہیں ہو رہی ہے تو بتاؤ کیا کیا جائے۔ بڑھیا نے کہا میں نے حضرت بی بی سکٹ کی نیت کی تھی تو اولاد ہو گئی۔ آپ بھی باوضو نیت کر لیجئے اور 2 پیسے اٹھا کر رکھ دیجئے۔ شادی کے بعد 1 پیسے کے تل اور 1 پیسے کے گڑ منگوا کر کہانی سنیے اور کھا لیجئے اور بانٹ دیجئے۔ شہزادی نے اسی وقت نیت کر کے 2 پیسے الگ رکھے۔ اس کی لڑکی نے نیت کی برکت سے شادی طے ہو گئی، لیکن کہانی سننا بھول گئی۔ تمام عزیز غائب ہو گئے، اسی کے ساتھ ساتھ بادشاہ کی سلطنت بھی غائب ہو گئی۔ بادشاہ نے پریشان ہو کر اپنی بیوی سے کہا کہ لڑکی کی شادی کے لیے کتنی منتیں مانی گئی تھی اور کون کون سی پوری نہیں کی گئی۔ میں نے جو منت مانی تھی کون سی ادا نہیں ہوئی۔ جب بادشاہ کو منت کا حال معلوم ہوا تو اس نے تل اور گڑ نوکروں سے منگوایا اور کہانی سن کر تقسیم کر دیا، مگر اس کا کچھ اثر نہ ہوا، اور اس بڑھیا کو طلب کر کے کہا کہ تیرے کہنے کے مطابق ہم نے کہانی سنی اور تل و گڑ تقسیم کیا، لیکن اب تک سلطنت کا پتہ نہیں ہے۔ بڑھیا کو معلوم ہوا تل و گڑ نوکروں کو بٹوائے تھے، تو اس نے عرض کیا کہ حضور اتنے زیادہ کی ضرورت نہیں ہے، مجھے 2 پیسے دیجیے، میں منگوا کر آپ لوگوں کو کہانی سناتی ہوں۔ جب بادشاہ کو منت کا حال معلوم ہوا تو اس نے تل اور گڑ نوکروں سے منگوایا اور کہانی سن کر تقسیم کر دیا، مگر اس کا کچھ اثر نہ ہوا، اور اس بڑھیا کو طلب کر کے کہا کہ تیرے کہنے کے مطابق ہم نے کہانی سنی اور تل و گڑ تقسیم کیا، لیکن اب تک سلطنت کا پتہ نہیں ہے۔ بڑھیا کو معلوم ہوا تل و گڑ نوکروں کو بٹوائے تھے، تو اس نے عرض کیا کہ حضور اتنے زیادہ کی ضرورت نہیں ہے، مجھے 2 پیسے دیجیے، میں منگوا کر آپ لوگوں کو کہانی سناتی ہوں۔ اس بڑھیا کو 2 پیسے دیے گئے۔ اس نے تل اور گڑ منگوایا، ان دونوں نے اس کہانی کو سنا اور تل و گڑ ان دونوں کو کھلا دیا۔ اس کے بعد تھوڑے ہی دیر میں بادشاہ اور اس کی بیوی کی آنکھ بند ہو گئی۔ جب آنکھ کھلی تو بادشاہ کی بیوی کیا دیکھتی ہے کہ بادشاہ کا تاج و تخت سب موجود ہے۔ ان لوگوں نے خدا کا شکر ادا کیا اور اپنی راضی خوشی زندگی بسر کرنے لگے۔
اور جب انشاءاللہ آپ کی مراد پوری ہو جائے تو آ کے کمنٹ ضرور کریں۔ اللہ حافظ۔